अस्सलाम वालेकुम क्लास, वेलकम टू जीएस एकेडमी। आज हम क्लास 9 चैप्टर नंबर 1 तालीम के तसव्वुरात, कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन, सब्जेक्ट एजुकेशन में मौजूद तमाम ऑब्जेक्टिव को हल करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जी प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 है यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का। दरअसल बयानात में से जो सही हैं इनके सामने स्वात के गिर्द और जो गलत हैं इनके सामने गैन के गिर्द दायरा लगाएं, यानी हमने ट्रू फॉल्स को सॉल्व करना है। तो स्टेटमेंट नंबर 1 है, गैर रस्मी तालीम में तालीमी मकासद को शौरी अंदाज में पेश नज़र रखा जाता है। यानी वो कह रहे हैं कि जो सा आपका शौर है यानी इल्म है उसको पेश नज़र रख कर गैर रस्मी तालीम का मुतय्यन किया जाता है। तो बेसिकली प्यारे बच्चों ये रॉन्ग है, क्योंकि गैर रस्मी तालीम के लिए कोई पेशा नज़र होना ज़रूरी नहीं है और किसी जगह का भी तयन करना सही नहीं होता, और वो बेसिकली ख़ुद ब खुद इंसान में डेवलप होती है। ऐसी गैर रस्मी तालीम होती है तो हम गैन के गिर्द दायरा या टिक का निशान लगा देंगे। तो जी प्यारे बच्चों, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। बच्चे का घर गैर रस्मी तालीम का अहम मरकज़ है। यानी वो कह रहे हैं कि बच्चा जो सा होता है वो गैर रस्मी तालीम घर से हासिल करता है, और ये बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि गैर रस्मी तालीम इंसान माहौल को देख देख कर सीखता है। तो हम स्वाद पे टिक का निशान या दायरा लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 3 की तरफ। बच्चे की तालीम का अवलिन मरकज़ मदरसे में होता है। यानी बच्चे को तालीम हासिल करने के लिए जो पहला मरहला होता है वो मदरसा होता है। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि बच्चे की तालीम का अवलिन मरकज़ मदरसे में नहीं बल्कि उसके घर में होता है। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 4 की तरफ। उठते बैठते रेडियो और टीवी के ज़रिए जो तालीम हासिल की जाती है वो रस्मी तालीम कहलाती है। वो कहते हैं उठते बैठते रेडियो और टीवी के ज़रिए जो तालीम आप लेते हो वो रस्मी तालीम होती है। तो बेसिकली प्यारे बच्चों ये रॉन्ग है, क्योंकि ऐसी तालीम गैर रस्मी तालीम होती है, जबकि रस्मी तालीम मदरसे का अहम हिस्सा होती है। तो हम गैन के गिर्द दायरा या टिक का निशान लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 5 की तरफ। इस्लामी नुक्ता नज़र के मुताबिक तालीम हासिल करना हर एक का बुनियादी हक है। वो कह रहे हैं कि इस्लाम के मुताबिक तालीम हासिल करना हर किसी पे लाजिम है। तो बिल्कुल ये करेक्ट है, तो हम स्वाद के गिर्द दायरा या टिक का निशान लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 6 की तरफ। इस्लामी नज़रिया हयात दीन और दुनिया को दो खानों में तकसीम करता है। यानी वो कह रहे हैं कि जो उनका इस्लामी नज़रिया हयात है वो दुनिया को दो खानों में तकसीम कर देता है और दीन को, जबकि ये रॉन्ग है, क्योंकि हमने दुनिया में दीन को साथ साथ लेकर चलना है। तो ये अलहदा नहीं हो सकता, तो हम गैन के गिर्द दायरा या टिक का निशान लगा देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 7, जो कि हमारी लास्ट है। तालीम का सबसे बड़ा मकसद रोज़ी कमाना है। यानी वो कह रहे हैं तालीम आपने इसलिए हासिल करनी है ताकि आप रोज़ी कमा सको। तो बेसिकली प्यारे बच्चों ये रॉन्ग है, क्योंकि तालीम का सबसे बड़ा मकसद ये है कि आपने अपने आप में अच्छी तरबियत लानी है और अल्लाह का कुर्ब हासिल करना है। तो हम गैन के गिर्द दायरा या टिक का निशान लगा देंगे। इसके साथ ही तमाम ट्रू फॉल्स यहीं कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मुनासिब अल्फाज से खाली जगह पुर करें, यानी हमने फिलिंग द ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। पहली स्टेटमेंट है यहाँ पे, बाज़ मुफक्किरीन तालीम के नज़दीक डैश मुआशरे से मुताबिकत पैदा करने का अमल है। यानी बाज़ जो से मुफक्किरीन है तालीम है उनके नज़दीक जो सा तालीम है, बेसिकली यहाँ पे तालीम आएगा, तालीम मुआशरे से मुताबिकत पैदा करने का अमल है। तो हम यहाँ पे तालीम को पुर कर देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 2 की तरफ, जो कि है तालीम के ज़रिए फ़र्द की शख्सियत के तमाम पहलुओं की डैश मुमकिन हो जाती है। तो तालीम के ज़रिए फ़र्द की शख्सियत के तमाम पहलुओं की तामीर मुमकिन हो जाती है। तो हम यहाँ पे तामीर को पुर कर देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 3 की तरफ। मखसूस तालीमी इदारों में मखसूस उस्ताज़ा और निसाब के ज़रिए जो तालीम दी जाती है वो डैश तालीम कहलाती है। बेसिकली जो तालीमी इदारों में और मखसूस उस्ताज़ा और निसाब के ज़रिए यानी करिकुलम के ज़रिए जो तालीम दी जाती है वो रस्मी तालीम कहलाती है। तो हम यहाँ पे रस्मी तालीम पुर कर देंगे। अब हम चलते हैं स्टेटमेंट नंबर 4 की तरफ। वही का इल्म डैश की शक्ल में हमारे पास महफूज है। यानी वही का इल्म
قرآن کی شکل میں ہمارے پاس محفوظ ہے، تو ہم یہاں پہ قرآن کو پر کر دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 5 کی طرف۔ اسلام صرف ڈیش کے علم کو قطعی اور حتمی قرار دیتا ہے۔ اسلام صرف وحی کے علم کو قطعی اور حتمی قرار دیتا ہے کیونکہ وہ قرآن کے ذریعے دی جاتی ہے، تو ہم یہاں پہ وحی کو پر کر دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 6 جو کہ ہماری لاسٹ ہے۔ دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں جس نے تعلیم کو وہ اہمیت دی ہو جو ڈیش نے دی ہے۔ بیسیکلی دنیا میں کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جس نے تعلیم کو وہ اہمیت دی ہے جو اسلام نے دی ہے، تو ہم یہاں پہ اسلام کو پر کر دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی تمام فلنگ دی بلینکس کمپلیٹ ہوتی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کویشچن کی طرف۔ تو جی پیارے بچوں، آگے نیکسٹ کویشچن ہے۔ ذیل میں ہر بیان کے 4 جوابات دیے گئے ہیں جن میں سے صرف ایک جواب صحیح ہے۔ اب صحیح جواب پر نشان ٹک لگائیں، یعنی ہم نے MCQs کو سالو کرنا ہے۔ تو اسٹیٹمنٹ نمبر 1 ہے، اسلام کو معاشرتی حیوان سمجھتا تھا۔ ارسطو، علامہ اقبال، حضرت امام ابو حنیفہ یا امام غزالی؟ تو بیسیکلی جو آپشن نمبر ہے یہاں پہ وہ ہے آپشن نمبر اے ارسطو، کیونکہ انسان کو معاشرتی حیوان ارسطو سمجھتا تھا۔ آپشن نمبر اے پہ ہم ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 2 کی طرف۔ بچے کی تعلیم کا اولین مرکز ہے۔ آپشن نمبر اے گھر، آپشن نمبر بی اسکول، آپشن نمبر سی محلہ، آپشن نمبر ڈی مسجد۔ تو بیسیکلی بچے کی تعلیم کا اولین مرکز اس کا اپنا گھر ہوتا ہے، وہ گھر سے زیادہ سب سے پہلے سیکھتا ہے، تو ہم آپشن نمبر اے یا الف پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 3۔ ربی زدنی علما، اے میرے رب مجھے علم میں اور ترقی عطا فرما۔ یہ دعا کس نے لکھی؟ الف اللہ تعالیٰ، بے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جیم امام ابو حنیفہ، دال حضرت امام غزالی۔ تو بیسیکلی یہ دعا اللہ تعالیٰ نے لکھی، تو ہم آپشن نمبر اے یا الف پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ تو جی پیارے بچوں، آگے 4 والی اسٹیٹمنٹ ہے، قومی ثقافت کو نسل در نسل منتقل کرتی ہے۔ الف کتاب، بے تعلیم، جیم وعظ، دال اخبار۔ تو بیسیکلی قومی ثقافت کو نسل در نسل جو منتقل کرتی ہے وہ تعلیم ہے، ٹھیک ہے۔ تعلیم کے ذریعے ہم قومی ثقافت کو آگے نسلوں تک ٹرانسفر کرتے ہیں، تو ہم بے یا بی پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اسٹیٹمنٹ نمبر 5 ہے، انسان جن طریقوں سے تعلیم حاصل کرتا ہے ان کی اقسام ہیں۔ الف 2 ہیں، بے 3 ہے، جیم 4 ہیں، دال 5 ہے۔ تو بیسیکلی انسان جن طریقوں سے تعلیم حاصل کرتا ہے وہ 2 ہیں، تو ہم بے یا بی پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اسٹیٹمنٹ نمبر 6 کی طرف۔ حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آنے سے پہلے علم حاصل کر چکے تھے۔ الف علم، بے دینی علم، جیم معاشی علم، دال معاشرتی علم۔ تو حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آنے سے پہلے معاشی علم حاصل کر چکے، تو ہم جیم پہ یا سی پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اسٹیٹمنٹ نمبر 7 ہے، دنیا میں اعلیٰ منصب کے لیے علم حاصل کرنے والا شخص اللہ کے غضب سے نہیں بچ سکتا، کس نے فرمایا؟ الف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بے امام ابو حنیفہ، جیم امام غزالی، دال علامہ اقبال۔ تو بیسیکلی یہ امام غزالی نے کہا تھا کہ دنیا میں جو اعلیٰ مرتبے کے لیے علم حاصل کرتا ہے وہ آخرت میں اللہ کے غضب سے نہیں بچ سکتا، تو ہم جیم پہ یا سی پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کویشچن کی طرف۔ ہم نے ان کالمز کو میچ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کالم الف کو کالم بے کے ساتھ میچ کرنا ہے، یا آپ کالم جی بنا کر بھی لکھ سکتے ہو۔ تو اسٹیٹمنٹ نمبر 1 ہے یہاں پہ، انسان زمین پر اللہ کا نائب ہے، ٹھیک ہے۔ پڑھو، رسمی نیم رسمی یا اپنی نئی نسل کو فراہم کرتی ہے، یا رسمی تعلیم کے ادارے ہیں اور اشرف المخلوقات ہیں۔ انسان زمین پر اللہ کا نائب اور اشرف المخلوقات ہیں، تو ہم 1 کو یہاں سے 5 کے ساتھ میچ کر دیں گے۔ اسٹیٹمنٹ 2 ہے، اسکول، کالج اور یونیورسٹیاں۔ پڑھو، رسمی نیم رسمی، غیر رسمی، اپنی نئی نسل کو فراہم، رسمی تعلیم کے ادارے ہیں۔ تو بیسیکلی اسکول، کالج اور یونیورسٹیاں رسمی تعلیم کے ادارے ہیں، یہاں سے رسمی تعلیم حاصل کی جاتی ہے، تو ہم یہاں سے 2 سے سیکنڈ لاسٹ پہ اس کو میچ کر دیں گے۔ نمبر 3 ہے، قرآن پاک میں سب سے پہلا حکم ہے۔ پڑھو، رسمی نیم رسمی، اپنی نئی نسل کو فراہم۔ تو بیسیکلی قرآن پاک میں جو سب سے پہلا حکم ہے وہ ہے پڑھو، یعنی علم حاصل کرو۔
اسٹیٹمنٹ نمبر 4 ہے انسان جن طریقوں سے تعلیم حاصل کرتا ہے ان کی اقسام 3 ہیں. بیسیکلی ان کی اقسام 3 ہیں، ایک رسمی، نیم رسمی اور غیر رسمی. تو ہم 4 کو یہاں سے سیکنڈ کے ساتھ میچ کر دیں گے. ہر قوم اپنی ثقافت اور نظریہ حیات کے بارے میں تمام معلومات اپنی نئی نسل کو فراہم کرتی ہے. تو ہم یہاں سے 5 کو تھرڈ کے ساتھ میچ کر دیں گے. اس کے ساتھ ہی تمام آبجیکٹیو پورشنز یہیں کمپلیٹ ہوتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Thank you for watching. GS Academy.